नाज़रीन, कुछ साल पहले तक जो लाहौर के शहरियों का कैलेंडर था वो कुछ ऐसे पढ़ा जाता था, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर। लेकिन कुछ सालों से लाहौर के शहरियों का कैलेंडर तब्दील हो चुका है। अब पढ़ा जाता है सितंबर, स्मोक, स्मोक और मजीद स्मोक। हर साल पंजाब हुकूमत की जानिब से दावे किए जाते हैं कि हम स्मोक पर काबू पाने के लिए, जो कि मिक्सचर होती है स्मोक का और फॉग का, जिसकी वजह से शहरियों के अंदर मुतअद्दिद बीमारियां फैलती हैं। इस वक्त लाहौर शहर के अंदर जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो 284 की डेंजरस लिमिट को टच कर रहा है और साइंटिस्ट ये कहते हैं कि जब एयर क्वालिटी इंडेक्स 200 से तजावुज कर जाए तो आपको हेल्थ इमरजेंसी डिक्लेयर कर देनी चाहिए। लेकिन हम देख रहे हैं कि हेल्थ इमरजेंसी तो दूर की बात, लोगों से अगर आप स्मोक के ऊपर बात करें, एयर क्वालिटी इंडेक्स के ऊपर बात करें तो वो हंस के आपका मजाक उड़ाते हैं। और इसकी बुनियादी वजह यह है कि लोगों के अंदर साइंटिफिक अंडरस्टैंडिंग नहीं है। उनका जब गला खराब होता है तो उन्हें डॉक्टर वो सबसे ज्यादा अच्छा लगता है जिसकी एक दवाई से आराम आ जाए, चाहे वो उस चक्कर में आपको 1 ग्राम की एंटीबायोटिक क्यों ना प्रिस्क्राइब कर दे, जिसकी वजह से आपके जिस्म में एंटीबायोटिक्स के खिलाफ रेजिस्टेंस डेवलप हो जाती है और लॉन्ग टर्म के अंदर आपके ऊपर कोई भी एंटीबायोटिक कारगर नहीं होती। आज जो बाइडेन और डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान अमरीकी सदारती इंतखाबात से पहले आखिरी मुबाहिसा है। इस मुबाहिसे में बेशतर टॉपिक्स डिस्कस किए जाएंगे, लेकिन उनमें जो सबसे अहम टॉपिक डिस्कस किया जाएगा कोविड-19 के बाद वो माहौलियाती आलूदगी है, जो कभी भी हमारी पॉलिटिकल पार्टीज के लिए उनके मैनिफेस्टो के अंदर जगह बनाने में कामयाब नहीं हो सका। इसी तमाम तर मामले पर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। मेरे साथ स्टूडियोज में मौजूद है मोहतरम डॉक्टर नासिर चौधरी साहब, माहिर अमराज़े नाक कान गला। डॉक्टर साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपका। मेरे साथ मौजूद है मोहतरम महर अब्दुल हक साहब, सेक्रेटरी जनरल है ऑल पाकिस्तान भट्टा एसोसिएशन के। महर साहब बहुत बहुत शुक्रिया। और मुझे ज्वाइन करेंगे अली अमजद, माहिर माहौलियात हैं और केमिकल इंजीनियर हैं बेसिकली। अली बहुत बहुत शुक्रिया। मैं अली आपसे गुफ्तगू का आगाज करूंगा। ये बार बार स्मोक के हवाले से बात की जाती है, शहरी हर साल रोते हैं, वो उसका एक पॉलिटिकल एस्पेक्ट है। ये बताइएगा कि स्मोक बनती कैसे है और एयर क्वालिटी इंडेक्स होता क्या है? जी बहुत शुक्रिया, आपने बड़ा अच्छा सवाल किया और जैसा कि आपने अपने ही इब्तदाइये में इस बात की तरफ तवज्जो दिलाई है कि बहुत से लोगों को इसका अदराक ही नहीं है और इसको इल्म ही नहीं है। तो स्मोक बेसिकली 2 अल्फाज, स्मोक धुआं और फॉग यानी कि धुंध, जो कि सर्दियों के मौसम में आती है जब टेम्परेचर कम होता है, जो कि नेचुरल फिनोमिना है। मगर स्मोक जो है अगर एक हद से ज़्यादा बढ़ रहा है तो वो एक नेचुरल फिनोमिना नहीं है और उसको कंट्रोल किया जाना चाहिए। तो जब ये इंडस्ट्रियलाइजेशन हुई है और शहरों में ट्रैफिक बेहंगम बढ़ गई है और जो फ़िज़ाई आलूदगी है फैक्ट्रियों से वो भी एक ख़ास हद से बढ़ गई है, जब ये सारे अवामिल इकट्ठे हुए हैं तो हमने देखा है कि ये अमल रोनुमा होना शुरू हो गया है। नहीं अली अमजद, इस तमाम तर इंडस्ट्रियलाइजेशन के बावजूद भी हॉलैंड की नदियों का पानी इतना साफ है कि लोग चुल्लू के अंदर पानी पी सकते हैं। उन्होंने अपने माहौल को किस तरह से साफ किया? वो कोई दूसरे सैयारे के ऊपर रहते हैं? उसकी एक बड़ी वजह यह है कि वहाँ पर जो कवानीन हैं वो बहुत सख्त हैं और उनके ऊपर अमल हो रहा है। जैसे कि यूनाइटेड स्टेट्स में क्लीन एयर एक्ट आया था आज से 30 साल पहले। आप देखें कि अभी हमारे पास क्लीन एयर एक्ट या एयर के ऊपर कोई इमरजेंसी अभी तक नाफिज नहीं हुई और वहां पर उन्होंने एक्शन 30 साल पहले ले लिया था। इसी तरह एक चीज है ओजोन लेयर, जो कि सूरज से आने वाली शुआएं जो होती हैं खतरनाक, वो हमें नुकसान पहुंचाती हैं। कुछ केमिकल ऐसे थे जो उस लेयर को नुकसान पहुंचाते थे। तो उन्होंने 1989 में एक प्लान बना लिया था कि हम 10 साल और 15 साल में क्या क्या एक्शन लेंगे। जी क्लोरोफ्लोरोकार्बन। ये बताइएगा एयर क्वालिटी इंडेक्स क्या होता है, इसे कैसे मापा जाता है? जी एयर क्वालिटी इंडेक्स आवाम की आसानी के लिए एक नंबर है और इसकी रेंज जितनी कम होगी उतनी आपकी पोल्यूटेंट्स की मिकदार जो है वो हवा में कम होगी। तो हवा में मुख्तलिफ किस्म के पोल्यूटेंट्स हैं, जो कि कार्बन डाइऑक्साइड होती है, कार्बन मोनोऑक्साइड है, नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स हैं और डीजल के जलने से बिलखुसूस सल्फर के ऑक्साइड्स निकलते हैं। तो ये जो केमिकल्स हैं इनकी मिकदार को घंटे की बुनियाद पे या 8 घंटे की बुनियाद पे या दिन की बुनियाद पे, पूरे दिन की मुख्तलिफ सेंसर से डाटा लेके उसकी एवरेज निकाली जाती है एक पूरे दिन की और उसको वैल्यू दी जाती है। तो जैसे जब हम इनको इनहेल करते हैं तो हमें तरह तरह की बीमारियां होती हैं। ऑफ कोर्स उसमें हमारी आंखों को मुश्किलात पेश आती हैं, सांस के हमारे मसाइल पैदा होते हैं और हम इवन के हमारे जो जानदार हैं दूसरे
پرندے اور ایون کے فصلیں اس کو بھی جو ہے اس کی ریمیڈی تو ہم ڈاکٹر صاحب سے پوچھیں گے. میں مہر عبدالحق صاحب آپ کے پاس آنا چاہوں گا. کہا یہ جاتا ہے کہ کورونا کی وجہ سے پولیس والے امیر ہوتے ہیں اور اسموک کی وجہ سے محکمہ ماحولیات اور محکمہ انڈسٹریز والے ان کے بینک اکاؤنٹس میں اضافہ ہوتا ہے. کیا یہ پرسیپشن درست ہے؟ میں آپ سے کافی حد تک اتفاق کرتا ہوں. پہلے میرے دوست ناراض نہ ہو جائیں, کبھی کسی کا بچہ کسٹم آفیسر بنتا تھا, تحصیلدار بنتا تھا, تو وہ لوگ بڑے امیر ہو جاتے تھے. آج کل یہ فینومینا چینج ہو گیا ہے. تو آپ کی بات کی میں تصدیق کرتا ہوں کہ یہ جو آفت آتی ہے کئی لوگوں کے لیے باعث رحمت ہوتی ہے. تو میں آپ کے پلیٹ فارم سے یہ لوگوں سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ اس کو ایک قدرتی آفت کا ڈٹ کر مقابلہ کرنے کے لیے ایمانداری سے نہیں, قدرتی آفت نہیں ہے نا مہر عبدالحق صاحب. یہ جیسا کہ علی نے کہا کہ یہ انڈسٹریلائزیشن کے نتیجے میں جو پولیوٹنٹس ہوا میں آ رہے ہیں, جو ہم گاڑیوں سے دھواں چھوڑ رہے ہیں, جو ہماری فریج کے پیچھے سے گیسز نکل رہی ہیں, جو ہمارے ایئر کنڈیشنرز کے پیچھے سے گیسز نکل رہی ہیں, جو ہم ایروسول سپرے کرتے ہیں, جو ہم باڈی سپرے یوز کرتے ہیں, وہ سب ان چیزوں کو مل کے ایکیومولیٹ کرتے ہیں. مہر صاحب یہ ٹھیک ہے بات. اصل میں پاکستان ایک ترقی پذیر ملک ہے اور جو لوگ ترقی یافتہ ہو گئے ہیں وہ ان چیزوں سے دور چلے گئے ہیں. نہ وہ کوئلہ جلاتے ہیں, آج ان کے پاس ایٹامک انرجی ہے. ہم نے ابھی ہم نے کوئلہ جلانا ہے, ابھی ہم نے گیسز جلانی ہے. تو اس اچھا, ہر سال مہر عبدالحق صاحب جب یہ اکتوبر کا یعنی اسموک کا موسم آتا ہے, آپ کو ہم اپنے شو میں انوائٹ کرتے ہیں. ہر سال آپ ایک اصطلاح استعمال کرتے ہیں زگ زیگ ٹیکنالوجی, اور اس کے بعد یہ کہا جاتا ہے کہ گورنمنٹ کی جانب سے, انڈسٹریل ڈپارٹمنٹ کی جانب سے, انوائرمنٹ ڈپارٹمنٹ کی جانب سے انسینٹیوز دیے جائیں گے ان بھٹا مالکان کو جو اپنے بھٹوں کو روایتی طرز آپریشن سے زگ زیگ ٹیکنالوجی کے اوپر منتقل کریں گے. کتنے % یہ کنورشن پاسبل ہو سکی ہے مہر صاحب؟ ہاں, بدقسمتی سے یہ بات تو آپ کی درست ہے. بدقسمتی کہوں گا کہ ہم نے تو 2017-18 میں اس ٹیکنالوجی کو, میتھڈالوجی اس کو کہیں گے, کہ ہم نے اپنے اوپر لاگو کر لیا اور خود ہی گئے اور جا کے اس چیز کو وہاں سے سیکھا جن ملکوں میں یہ چیز اپلائی جا رہی تھی. خاص طور پہ اس ریجن میں ہمیں نیپال نے بڑی مدد کی, ایسی موڈ نے ہمیں سکھایا, انہوں نے ماسٹر ٹرینر بھیجے, انہوں نے ہمیں بتایا کہ آپ انوائرمنٹ کے ایشوز پہ کیسے اپنی انڈسٹری کو لے کے چل سکتے ہیں, انوائرمنٹ فرینڈلی انڈسٹری آپ کی کیسے ہوگی. تو انہوں نے ہماری مدد کی اور یہ آواز ہم حکومت پنجاب تک پہنچاتے رہے, حکومت پاکستان تک پہنچاتے رہے, منسٹری آف کلائمیٹ چینج, EPA پاکستان, EPD پنجاب, اور انہیں ہم نے کہا کہ یہ ایک سٹیپ ہم لے چکے ہیں. اس میں 85% جو امیشن کنٹرول ہوتی ہے کاربن فضا میں نہیں جاتی, دھواں پیدا نہیں اس طرح سے. تو آن این ایوریج لاہور کے ارد گرد جو بھٹے ہیں ان میں سے کتنے % زگ زیگ ٹیکنالوجی پہ کنورٹ؟ لاہور کے گرد و نواح میں جو بھٹے ہیں, میں اب ہمارے اعداد و شمار کے مطابق تقریباً 50% بھٹے زگ زیگ پہ چلیں گے. اور پورے پنجاب میں اس وقت میں تو اضافہ ہو رہا ہے. میں بتاتا ہوں, پورے پنجاب میں صرف سموک کا جو وجہ ہے وہ صرف بھٹے ہی نہیں ہے. ہم نے تو ایک رضا کرانہ طور پہ یہ بات کی تھی 2017-18 میں جب یہ شدت اختیار کی, تو سموک کمیشن کی میٹنگ میں ہم نے کہا کہ اگر لوگ سمجھتے ہیں کہ بھٹے اس سموک کا باعث ہیں, آلودگی کا باعث ہیں, تو ہم اپنے حصے کی. چلیں میں مہر صاحب واپس آپ کے پاس آتا ہوں. ڈاکٹر ناصر مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ کی طویل پریکٹس ہے ENT کے شعبے میں, اس کے علاوہ جی ہاں سوری آئی کے شعبے میں, اور اس کے علاوہ آپ میڈیکل کالج میں پڑھاتے بھی ہیں. تو مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ کے پیشنٹس کی تعداد میں اسموک کی وجہ سے اضافہ ہوا؟ جی, پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے بڑا امپارٹنٹ ایشو ٹیک اپ کیا ہے. وہ تو یہ کہ جس طرح پہلے بات ہوئی کہ بیسیکلی جو نائٹروجن آکسائڈ وہ ریلیز ہوتی ہے جب آپ کے جو ایون جو کراپس کے ریمینس کو جلانے سے, جو فیکٹریوں سے دھواں نکلتا ہے, یا ایون جو انڈیا سے جو ایئر کرنٹس آتی ہیں اس سے بھی. تو ہوتا یہ کہ یہ بیسیکلی اٹ ٹیکس اپ دی شیپ آف جو پلوٹنٹ. اب اگر ان کا یہ سائز چھوٹا ہوگا تو یہ ایون ہمارے ریسپریٹری ٹریکٹ میں جو سانس کی نالیاں ہیں, جو سانس کا سسٹم ہے, اس میں ایزیلی داخل ہو سکتی ہیں اور اس میں سانس کی بیماریاں زیادہ جو پیدا کر سکتی ہیں. اس میں ایک چیز کے بارے میں ہمیں اسپیشلی ویجیلنٹ رہنا پڑے گا کہ اس کی سمٹمز کافی حد تک کرونا سے بھی ملتی ہیں. اگر آپ دیکھیں نا, کرونا میں پیشنٹ جو ہے وہ آپ کو پریزنٹ کرے گا کھانسی, گلا خراب, ہائی گریڈ فیور اس میں ہوگا, ٹھیک ہے. تو اس میں یہ کہ آپ کو سانس کی شارٹنس بریتھ اس میں بھی ہوتی ہے, گلا خراب ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اور اسپیشلی اگر آپ آئی کو لے لیں تو آئی میں آپ کو سور آئیز,
आंखों से पानी का निकलना, सुर्खी, खारिश, इवन आंख के अंदर ऐसे फौरन बड़ी सेंसेशन, ये सारी चीज़ें जो है। डॉक्टर साहब, क्या एहतियाती तदाबीर हम अपना सकते हैं स्मॉग से अपनी आंखों को और अपने रेस्पिरेटरी सिस्टम को बचाने के लिए? और इसमें एक तो ये पहले जो आपने पूछा था कि इसमें जो स्मोक में जो हमारे आई से रिलेटेड पेशेंट में सिग्निफिकेंट इजाफा होता है, और उसमें हमें स्पेशली एहतियात करनी चाहिए, क्योंकि अगर हदाना साहब एहतियात नहीं करेंगे तो ये आँख के अंदर जो एक जो डिजीज़ है इन द आई, वो एक डेंजरस शक्ल इख्तियार कर लेती है। और हमें जो है एहतियात इस तरह की कि इवन हमें जो प्रोटेक्टिव गॉगल्स, जो सन ग्लासेस लगाने चाहिए, और हमें दिन के वक्त जो है जब हम स्पेशली बाहर से आते हैं तो फ्रीक्वेंटली अपनी आंखों को वॉश करना चाहिए। फिर ये कि इवन जो मास्क भी हम लगा सकते हैं, मास्क भी काफ़ी हेल्प हो सकता है आपको जो उस सांस की बीमारी से बचा सकता है। और इसके अलावा ये कि आप इवन जो स्पेशली जो लोग कॉन्टेक्ट लेंस लगाते हैं उनको चाहिए कि इन दिनों में कॉन्टेक्ट लेंस से अवॉइड करें, फ्रीक्वेंटली जो आंखों को वॉश करें। इवन दे कैन टेक द हेल्प ऑफ जो टीयर्स, नेचुरल ड्रॉप्स होते हैं, वो अपनी आंख को थोड़ा सा सूदिंग इफेक्ट देने के लिए जो है वो एक टी रिप्लेसमेंट के तौर पे वो डॉक्टर साहब, कौन कौन सी बीमारियां सबसे ज्यादा स्मॉग की वजह से आंखों की आप ट्रीट करते हैं, देखते हैं? उसमें ये कि वही पेशेंट प्रेजेंट करेगा कि आंखों से पानी निकलना, आंख में जलन महसूस होना, आंख जैसे ऐसे महसूस पेशेंट कहते हैं कि आंख के अंदर कोई चीज़ पड़ी हुई है, फॉरन बॉडी सेंसेशन। फिर ये कि इवन इससे एलर्जिक कंजक्टिवाइटिस, जो सफ़ेद हिस्से के ऊपर एक झिल्ली होती है, उसकी जो एलर्जिक जो सोजिश है वो बेसिकली इससे। लेकिन वो जो फॉरेन बॉडी पार्टिकल्स होते हैं उनको ऑक्यूलर प्रेशर डिसॉल्व नहीं कर लेता उसमें? जाहिर है आप, लेकिन जाहिर है वो आपकी आंख के अंदर जो फ्रिक्शन पैदा करेंगे, आपके यहाँ जो डिस्कम्फर्ट पैदा करेंगे, सोर आइज पैदा करेंगे, वो जो इवन जो अगर जाहिर है ये यानी आपको दवा की जरूरत पड़ सकती है। अगर ये इससे जाहिर है आप उसको प्रॉपर्ली वॉश प्रोटेक्टिव मैयत नहीं लेते, या इवन जो कॉन्टेक्ट लेंस यूजर्स हैं वो उसको कॉन्टेक्ट लेंस कंटिन्यू करते रहते हैं, तो इवन उनको फिर ऑफ्थल्मोलॉजिस्ट के पास जाना पड़ेगा आई की ट्रीटमेंट के लिए। मैं वापस आपके पास आता हूँ, बहुत ही कीमती गुफ्तगू कर रहे हैं डॉक्टर साहब। अली अमजद, मुझे ये बताइएगा कि हर साल पंजाब गवर्नमेंट की जानिब से, मैं इस प्रोग्राम को बिल्कुल भी पॉलिटिकल नहीं बनाना चाह रहा, लेकिन ये एक ऐसा इशू है जिसका एक पॉलिटिकल फॉल आउट जरूर एग्जिस्ट करता है, जो इकदामात किए जाते हैं, जिस तरह से एनवायरनमेंट डिपार्टमेंट भट्टा मालिकान को तंग करता है, इंडस्ट्रीज को तंग करता है, क्योंकि वो इंडस्ट्रीज तो वहां पर जब लग रही थी उनको एनओसी भी इन्हीं लोगों ने जारी किया होता है, और उसके बाद ये आ जाते हैं कि जनाब आपकी वजह से स्मॉग में इजाफा हो रहा है। तो पाकिस्तान के अंदर एनवायरनमेंट के हवाले से अगर कानून साजी एग्जिस्ट नहीं कर सकती तो इसका मतलब यह है कि एनवायरनमेंट डिपार्टमेंट के लिए खुला मैदान है कि वो जिस तरह चाहें कवानीन बना सकते हैं या उनको इंटरप्रेट कर सकते हैं, राइट? मैं थोड़ा सा इस बात से आपके इख्तिलाफ करूंगा, क्योंकि जब इंडस्ट्री लगती है तो उस वक्त जो चीज़ें असेसमेंट EIA एनवायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट होती है, वो उस वक्त के जो चीज़ें, जो डाटा वो कंपनी या वो इदारा देता है उसके मुताबिक चेक किया जाता है। अब जब वो ऑपरेट करती है तो ऑपरेशन के दौरान, यानी फैक्ट्री चलने के दौरान आलूदगी में इजाफा भी हो सकता है, कमी भी वाक़या हो सकती है। और अगर आपकी कुछ खाम माल जो आप इस्तेमाल कर रहे हैं, या आपकी जो मशीनरी है वो पुरानी हो गई 10 साल चल के, तो वो जिस तरह एक नई गाड़ी धुआं नहीं देती, पुरानी गाड़ी ज़्यादा देगी, इसी तरह वो मशीनरी भी डिग्रेड होगी। आप क्या इकदामात सजेस्ट करते हैं पंजाब गवर्नमेंट को स्मॉग पर काबू पाने के लिए, बीइंग एन एनवायरनमेंट स्पेशलिस्ट? जी, मेरे ख्याल से जो सबसे बड़ा चीज़ है, जो कंट्रीब्यूटर है, वो है ट्रांसपोर्ट सेक्टर। तो ट्रांसपोर्ट सेक्टर में गवर्नमेंट को भट्टा मालिकान मुफ्त में बदनाम है? नहीं, ये भी एक कंट्रीब्यूटर है, मैंने कहा सबसे बड़ा फैक्टर है, ये भी एक फैक्टर है, लेकिन जो सबसे बड़ा और एवर इंक्रीजिंग फैक्टर है वो ट्रांसपोर्ट सेक्टर है। और गवर्नमेंट को मास ट्रांसपोर्ट को ज़्यादा प्रमोट करना चाहिए। अभी तक मुझे जो है, मैं लाहौर में पैदा हुआ और अभी तक 30 साल तकरीबन हो गए देखते हुए, कहीं मुझे एक ऑर्गेनाइज्ड बस सर्विस सिस्टम कहीं नजर नहीं आता, सिवाय मतलब एक आध कहीं जगह पर। पाकिस्तान में और खास तौर पर लाहौर जैसे बड़े शहरों में जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट की सूरत हाल है, अगर ऑरेंज ट्रेन भी ऑपरेशन हो जाती है, मेट्रो के अंदर अगर आप खड़े हो जाएं तो आपको पसीने की इतनी बदबू आती है कि आपका दम घुटने लगता है। और अगर आपके पास अपनी गाड़ी है जो आपने बड़ी मेहनत से खरीदी है, तो वो आप घर पर
कम ही खड़ा करते हैं ना, ये एक ट्रेंड नहीं है जिस तरह से बेल्जियम या लंदन के अंदर ट्रेंड है, उस तरह से पब्लिक ट्रांसपोर्ट को पाकिस्तान में यूज करने का ट्रेंड नहीं है अली। ट्रेंड, लेकिन यही बात है, बिल्कुल आपकी बात ठीक है, लेकिन उसमें यही है कि जो पढ़ा लिखा तबका है, स्कूल जाने वाले जो बच्चे हैं, जो ऑफिस गोइंग लोग हैं, वो जो डिसेंट एक क्लास है, अपर क्लास, मिडिल क्लास, वो लोग क्यों बस में जाना पसंद नहीं करते? मैं खुद बस में सफ़र करता रहा हूँ 2011-12 में, रेगुलर करता बस कर दिया है जी। अब बस इसलिए किया है क्योंकि हालात अबतर से अबतर होते गए हैं और अब तो बस मिलती नहीं है, वक्त का भी पता नहीं चलता। तो वक्त, अच्छी जो मुहज़्ज़ब कौमें हैं उनको वक्त की जो है वो अहमियत का अदराक होता है। मैं वापस आपके पास आता हूँ, मुझे आपसे कुछ मजीद भी सजेशंस लेनी है गवर्नमेंट के लिए, क्योंकि गवर्नमेंट के एहलकार कुछ कहें ना कहें, लेकिन हमारा प्रोग्राम ज़रूर देखते हैं। महर अब्दुल हक साहब, मुझे ये बताइएगा कि भट्टा मालिकान की जानिब से रज़ाकाराना तौर पर ज़िगज़ैग टेक्नोलॉजी में कन्वर्शन भी शुरू हुई, लेकिन अभी भी बहुत सारे भट्टे ऐसे हैं जहाँ पर बॉन्डेड लेबर का इशू है, उसको हम साइड पे कर देते हैं, लेकिन वो जो रिवायती तौर पर भट्टे ऑपरेट हो रहे हैं वो तो स्मॉग में इजाफे का सबब बनते हैं ना, वहाँ पर तो आपकी शिकायत ठीक नहीं है महर साहब। बिल्कुल जी, इसी बात को लेके 2018 में हमने रज़ाकाराना तौर पे ये बात को माना था कि अगर माशरा के लोग और अदारे ये समझते हैं कि भट्टों का कोई हिस्सा स्मोक बनाने में या एनवायरनमेंट में पॉल्यूट करने में है, तो हम अपने हिस्से का काम ये स्टार्ट करते हैं। आप समझते हैं? हमने माना इस बात को, हकीकत को मानना चाहिए, लेकिन हमने कहा कि अब हमने रिसेंटली पिछले 2 सालों से गवर्नमेंट के पीछे लगे हुए हैं कि इतने भट्टे तो हमने लोगों को सेंसिटाइज करके, जिन लोगों के अंदर कैपेसिटी थी, जिनके पास वसाइल थे, वो लोग चेंज हो गए। अब गवर्नमेंट को मुझे एक छोटी सी बात बताइएगा महर साहब कि जहाँ पर आपका भट्टा है, आपका घर वहाँ से कितनी दूर है? मेरा घर एक्चुअली भट्टे, मैं आपको बता देता हूँ, भट्टे हमारे जितने भी हैं तकरीबन 90% से ज़्यादा भट्टे फारफलंग एरिया में। वहाँ से आपकी रिहाइश कितनी दूर है? मेरी रिहाइश तो 15-20 किलोमीटर। चलें, मुझे इस एस्पेक्ट से मैं आपसे मजीद भी बात करूंगा कि वहाँ पर जो लोग रहते हैं और उनमें और आपकी सेहत में क्या यही एक फ़र्क है कि आप बहुत फासले पर रहते हैं? मुझे नाज़रीन एक ब्रेक लेनी है और ब्रेक के बाद हमें साजिद रशीद साहब भी ज्वाइन करेंगे जो कि एनवायरमेंटलिस्ट हैं ओवर द फोन लाइन। काइंडली स्टे विद अस। वेलकम बैक। नाज़रीन, ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे स्मॉग के हवाले से। हर साल पंजाब गवर्नमेंट की जानिब से दावे किए जाते हैं, वादे किए जाते हैं, कभी इंडिया से आने वाली हवाओं को मुर्द इल्ज़ाम ठहराया जाता है, कभी इंडिया के किसानों को मुर्द इल्ज़ाम ठहराया जाता है कि जब सिर्फ वो गन्ना जलाते हैं तो उसके बाद यहाँ पर स्मॉग बनती है, लेकिन इस फैक्टर को नज़रअंदाज कर दिया जाता है कि यहाँ भी किसान बसते हैं, यहाँ भी हवाएं चलती हैं, यहाँ भी गन्ना जलाया जाता है, और जो साइंटिफिक मामलात होते हैं उनके अंदर पॉलिटिक्स को इन्वॉल्व करना किसी भी सूरत में दानिशमंदी नहीं हो सकती है। इस वक्त टेलीफोन लाइन पर मुझे ज्वाइन किया मोहतरम साजिद रशीद साहब ने, माहिर माहौलियात हैं। साजिद साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। ये बताइएगा कि हर साल जो पंजाब हुकूमत की जानिब से ऐलानात किए जाते हैं स्मॉग पर काबू पाने के लिए, तो उसके बावजूद स्मॉग पर काबू क्यों नहीं पाया जाता? क्या समझते हैं आप? देखें जी, सबसे पहली बात तो ये है कि स्मोक पे सिर्फ गवर्नमेंट अकेली काबू नहीं पा सकती, इसके लिए पूरे मुआशरे को इसमें ऑन बोर्ड होना जरूरी है। जब मुआशरा ऑन बोर्ड से मुराद मेरी ये है कि इसमें आवाम भी और गवर्नमेंट और तमाम लोग अगर ऑन बोर्ड होंगे तो स्मोक खत्म होगी। फॉर एग्जाम्पल, अगर एक रक्शे वाला अपनी गाड़ी को, रक्शे को ठीक नहीं रखता और उसको में से धुआं बहुत ज्यादा निकलता है, तो गवर्नमेंट तो ज्यादा से ज्यादा उसका चालान कर सकती है, और चालान करने से ये होगा कि वो अगर फिर भी उसे ठीक नहीं कराता, वो चालान पे करते और वही चले जा रहा है, तो ये अवाम की नहीं। साजिद रशीद साहब, उस कानून के ऊपर अमल दरामद करवाना तो हुकूमत वक्त की जिम्मेदारी है ना? बिल्कुल, यही मैं इसी पे आ रहा हूँ। कहने का मेरा मकसद ये है कि गवर्नमेंट का काम है इम्प्लीमेंटेशन करना। अगर गवर्नमेंट इम्प्लीमेंटेशन नहीं करती तो उसके अंदर फिर प्रॉब्लम आएगी। और ये जो आपका क्वेश्चन था कि स्मोक पे कैसे काबू पा सकते हैं, तो उसमें गवर्नमेंट किस तरीके से फिर फेल है। अभी इन्होंने ऐलान किया कि धुआं छोड़ने वाली जो गाड़ियां हैं इनको बंद कर दिया जाएगा या उन्हें जुर्माना किया जाएगा, और लोग उड़ के एक जगह से दूसरी जगह जाएंगे। और मुझे अभी तक सिर्फ ये बताएं कि गवर्नमेंट ने कोई ऐसी लैब्स को आइडेंटिफाई किया है कि जहां से वो सर्टिफिकेट दे सके?
میرے تو علم کے مطابق ابھی تک لاہور میں کوئی ایسی لیب ڈیزگنیٹڈ نہیں کی انہوں نے کی کہ وہاں سے آپ اپنا گاڑیوں کو سرٹیفکیٹ لیں. اس میں لانگ ٹرم پلاننگ کی ضرورت ہے. شارٹ ٹرم پلاننگ میں تو یہ اب کر رہے ہیں کہ 8 تاریخ سے بھٹے بند کر رہے ہیں جی ہاں اور دفعہ 144 سے لگائیں گے. صحیح بات ہے کہ کوئی جلائے نہ. ان کا بس چلے تو ڈبل سواری پہ پابندی لگا دیں, موبائل کے سگنل بھی بند کر دیں. یہ تو ہے شارٹ ٹرم پلان. لانگ ٹرم پلان میں یہ ہے کہ ابھی پچھلے 4 سال سے میں ہر فورم پہ یہ بات کر رہا ہوں کہ اسموگ بڑھے گی اور بڑھے گی. اور اس سال میری پھر پریڈکشن یہ ہے, آپ کے یہ چینل کے توسط سے میں بتا رہا ہوں, گورنمنٹ کو وارن کر رہا ہوں کہ ابھی سے پریکاشنری میئرز لیں, ادروائز اس سال پچھلے سال کی نسبت بہت زیادہ اسموگ ہوگی. اور اس کی میں ساجد صاحب میں واپس آپ کے پاس آتا ہوں. ڈاکٹر ناصر چودھری, یہ بتائیے گا کہ پاکستان کے اندر لوگ تبھی ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں جب پانی سر کے اوپر سے گزر چکا ہوتا ہے, جب سمٹمز آپ پریزنٹ کر رہے ہوتے ہیں. جو پریکاشنری میجرز ہیں وہ لینے کا رواج کم ہی ہے. خیری صلاح دیکھا جائے گا, اس طرح کے جو جملے کچھ نہیں ہوتا. یعنی ہم لوگ اس بات کو سمجھتے ہیں کہ جو بیماریاں ڈاکٹر ناصر چودھری یا ٹیلی ویژن پر بیٹھ کے بتا رہے ہیں یہ ہمارے سوا سب کو ہو سکتی ہیں. کیوں؟ بیسیکلی یہ جی کہ ہمارے جس طرح آپ نے بالکل بہت اچھا وہ فرمایا کہ ہمارے ہاں توکل کا رجحان کافی زیادہ پایا جاتا ہے, تو اس لیے لوگ اس کو بہت لائٹر سینس میں لیتے ہیں. اور اسی وجہ سے دیکھیں کہ جب کافی سارے جو ڈیزیزز ہیں, کافی ساری جو ڈیزیز کی جو پریزنٹیشن ہیں جب ایڈوانس فارم میں چلے جاتی ہیں تو اس وقت وہ ڈاکٹرز کے پاس لینڈ کرتے ہیں کہ جس وقت جو ہے کہ وہ بس ڈاکٹر جتنی اپنی میکسیمم کوشش کر سکتے ہیں, پھر ظاہر آف کورس اللہ تعالیٰ کی مدد چاہیے ہوتی ہے اس کوشش کے ساتھ ساتھ ہیں. تو اس میں یہ نہیں کہ جو ہمیں پریونٹیو میجرز لینی ہے اس معاملے میں کہ جس طرح ایک تو ماسک کا استعمال کریں, آپ نے جو سمپل ماسک از انف, سمپل ماسک اس کے لیے. ہاں جی. دوسرا یہ کہ دیکھیں آف کورس اس سے فاگ سے جو آپ کی جو اسموک سے آپ کی ویزیبلٹی بھی کم ہو جاتی ہے, اس سے ایون روڈ ٹریفک ایکسیڈنٹس. ڈاکٹر صاحب جو اکثر مارکیٹس میں پیوریفائرز ہوتے ہیں جو کہ گھر کی ہوا کو صاف کرنے کا دعویٰ کرتے ہیں, جن میں رننگ واٹر بھی ہوتا ہے, آر دے افیکٹو؟ کسی حد تک کہہ سکتے ہیں, لیکن وہ بالکل آف کورس کسی اگر ان کو پراپر یوز کیا جائے تو کسی حد تک افیکٹو ہو سکتے ہیں. لیکن آف کورس آپ نے جو میجرز لینی ہیں وہ آپ نے ضرور لینی ہے. ماسک استعمال کرنا ہے, فریکوینٹلی اپنے جو آنکھوں کو واش کرنا ہے, کیونکہ اگر آپ یہ سارے میجرز نہیں لیں گے تو ایون جو لوگ زیادہ لیپ ٹاپ یوز کرتے ہیں, کمپیوٹر یوز کرتے ہیں, موبائل وغیرہ, ان کی آنکھوں کو زیادہ جو ہے وہ اس سے اسموک سے زیادہ ڈینجرس افیکٹ آ سکتے ہیں آنکھ پہ. اور اس میں جو آف کورس سور آئیز ہیں, برننگ ہے, فارن باڈی سینسیشن ہے, ایون ایڈوانس الرجک کنجکٹیوائٹس میں کنورٹ ہو جاتے ہیں. تو اس میں جو پریونٹیو میجرز ہیں آپ نے آف کورس لینی ہے تاکہ آپ اس کو جو ڈینجرس ایفیکٹس آف اسموگ آن دا آئی ہے ان سے بچا جا سکے. میں واپس آپ کے پاس آتا ہوں. علی امجد, کہا یہ جاتا ہے کہ وکٹورین ایج میں 19th سینچری میں اور اس کے بعد ارلی 20th سینچری میں یورپ نے, امریکہ نے خود تو انڈسٹریلائزیشن کر لی اور اب انہوں نے اپنی جو فیکٹریز ہیں وہ تھرڈ ورلڈ میں شفٹ کر دی ہیں اور وہاں پر وہ لوگ پولوشن پھیلا رہے ہیں اور اپنے پاس وہ انوائرمنٹ کرتے ہیں. یہ بات ٹھیک ہے؟ یہ بات کسی حد تک ٹھیک ہے, مطلب مکمل نہیں ہے, کیونکہ ابھی بھی بہت سی ایسی ڈیولپنگ کنٹریز ہیں, جاپان ہے, کوریا ہے, پیسیفک ہے. جاپان ڈیولپنگ کنٹری نہیں ہے, جاپان دنیا کا ہائیلی ڈیولپڈ کنٹری ہے. میں معذرت چاہتا ہوں, ڈیولپڈ کنٹری ہے. تو میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ ہمارے ریجن میں ہے اور اس ریجن میں رہتے ہوئے اور مینوفیکچرنگ کی ٹاپ پہ اس کا کنٹریبیوشن جی ڈی پی میں بہت زیادہ ہے, مگر پھر بھی وہ ہائی ٹیکنالوجی اور سینسرز کے تھرو اپنی انوائرمنٹل پولوشن کو بہت کنٹرول کر رہا ہے. اور اگر وہ کنٹرول کر سکتا ہے تو ہم بھی ان کے ساتھ میوچل کولیبوریشن کر کے اپنی تحقیق کو بہتر کر کے یونیورسٹیز میں گورنمنٹ نے یہ جو سونامی ڈرائیو شروع کی تھی پلانٹیشن کی, بلین ٹری جو تھا, ایسے اس بلین کو کہا گیا جیسے بلین کا مطلب 1 درجن ہوتا ہے, اس کے باوجود پاکستان کا جو کاربن فٹ پرنٹ ہے دنیا کے نقشے کے اوپر وہ کم نہیں ہو سکا. علی جی, اس میں یہ ہے کہ یہ ایک بڑی اہم سوال آپ نے اٹھایا کہ بہت سے لوگوں کو یہ غلط فہمی ہے کہ صرف درخت لگا لینے سے ایئر پولوشن کنٹرول ہو جائے گی. ایسا نہیں ہے, کیونکہ جو ایئر پولوشن ہے اس کے اندر پارٹیکولیٹ میٹر ہوتے ہیں جسے ہم کہتے ہیں PM 2.5, اور یہ اتنے باریک ہوتے ہیں جو کہ ڈاکٹر صاحب نے بھی بتایا کہ یہ ہمارے سانس کے ذریعے ہمارے خون میں شامل ہونے کی ان میں صلاحیت ہے. تو عام ماسک اس صورت میں کام نہیں کرتا. تو یہی چیز ہمیں اپلائی کرنی ہے کہ جو صرف درخت ہیں ان کے اور بہت سے فوائد بہت اچھے ہیں اور وہ ہمیں چاہیے ہیں, لیکن
صرف محض درخت لگا لینے سے یا اچھے بلین ٹریز لگا لینے سے ایئر پولوشن کنٹرول جو نہیں لگے بھی نہیں. میں واپس آپ کے پاس آتا ہوں. مہر صاحب ہم بات کر رہے تھے بریک سے پہلے کہ آپ تو اپنے بھٹوں سے 15-20 کلومیٹر کے فاصلے پر رہتے ہیں, لیکن جو لوگ وہاں پر دن رات رہتے ہیں, جو دن رات وہاں پر ایکسپوز ہوتے ہیں ان جو بھٹا سے نکلنے والے پارٹیکلز کے اوپر, ان کی جو صحت ہے اور جو آپ کی صحت ہے اس میں فرق ہے. مجھے اس میں آپ پر ذاتی تنقید ہرگز نہیں کر رہا ہوں, میں صرف یہ ایک انڈسٹری ہے, اس کا چلن ہے, اس کی ہمیں ضرورت ہے. اینٹیں ہم سر پہ مارنے کے علاوہ گھروں کی تعمیر میں بھی استعمال کرتے ہیں. آپ ریمیڈی کیا سجیسٹ کرتے ہیں؟ مثلا اگر آپ سے یہ کہا جائے کہ اب آپ ریٹائر ہو رہے ہیں, آپ نے کروڑوں اربوں روپے بنا لیے ہیں, آپ آنے والی نسلوں کے لیے کہ بھٹا بھی چلانا ہے, اپنے ملازمین کی صحت بھی دیکھنی ہے, کچھ تو آپ نے سوچا ہوگا نا اس پر. یہی بات سر ہم نے آج سے, جب اصل میں یہ انوائرمنٹ کا مسئلہ تو کافی عرصے سے خاص طور پہ پنجاب گورنمنٹ اس کے اوپر مشاورت ہم سے کرتی رہی ہے اور ہم اس کا حل ڈھونڈنے کی کوشش کرتے رہے ہیں 2014-15 سے تو بہت زور شور سے, لیکن جب 2017-18 میں ہم یہ ٹیکنالوجی اسی لیے ہم نے خود یہ سٹیپ لیا کہ ہم نے بھی آگے بڑھنا ہے, اپنے اوپر جو لیول ہے آلودگی کا وہ ہم نے ختم کیسے کرنا ہے. تو ہم نے ایک راستہ جو ہے وہ اپنے لوگوں کو دیا ہے کہ آپ اپنے بھٹوں کو اس میتھڈالوجی کو اپنا کے تو اپنے بھٹے کو انوائرمنٹ فرینڈلی. اچھا, کوئی اسٹڈی ہوئی ہے کہ زگ زیگ ٹیکنالوجی سے کتنے % ایمیشنز میں کمی ہوتی ہے؟ اسٹڈی کروائی گئی جناب علی. پہلے پنجاب گورنمنٹ نے اپنی لیبارٹری بھیجی اور پرائیویٹ لیبارٹری بھی اور ایسی موڈ نے بھی, اور اس کی رپورٹ جو ہے انوائرمنٹ ڈپارٹمنٹ کے پاس موجود ہے, منسٹر آف کلائمیٹ چینج کے پاس موجود ہے. 85% تک جو ہماری چمنیوں سے بلیک سموک نکلتا تھا وہ کنٹرول ہے. اور آپ لوگوں کو سردیوں میں بھٹے بند کرنے کی بھی ضرورت نہیں نہیں, بالکل نہیں ہے. جو بھٹے ہمارے زگ زیگ سے کنورٹ کتنی کاسٹ آتی ہے ایک روٹین کے بھٹے کو کنورٹ کرنے میں؟ اصل میں یہ ویری کرتی ہے, علاقے وائز بھی ویری کرتی ہے, لیکن اس کی جو ہم نے کاسٹ بتائی تھی اور ساری تمام چیزوں کو, اصل میں پاکستان میں یہ چیز نئی آئی ہے. اس کے اوپر کوئی ایسے برانڈڈ کمپنیاں تو موجود نہیں ہیں جنہوں نے کس کو بلور بنا کے دے دیا ہوا, کوئی جنریٹر اچھا بنا. ہم ساری چیزیں پرانی مارکیٹ سے خریدتے ہیں. ہماری جو کاسٹ ہے وہ 3 ملین کے قریب تقریباً 30 لاکھ 30 لاکھ کے قریب ہمارا ایک بھٹے پہ کنورٹ کرنے پہ لگ جاتا ہے, جس کے لیے ہم نے گورنمنٹ کو پلان دیا. اور گورنمنٹ نے, اب میں شکر گزار بھی ہوں, نو ڈاؤٹ جو سچ ہے وہ تو ہمیں بتانا پڑے گا. ریسنٹ گورنمنٹ نے اسلم اقبال صاحب نے آپ سرکاری اداروں سے چوری کی مٹی بھی خریدتے ہیں. اصل میں سرکاری اداروں سے چوری کی مٹی جو مسئلہ ہے وہ اصل میں کچھ ایریاز ایسے ہیں جو, میں آپ سے مراد میری بھٹا مالکان ہے, آپ نہیں ہیں. میں بتاتا ہوں, وہ کچھ ایریاز ایسے ہیں جہاں پہ مٹی جو کھودنے کے اوپر کچھ پابندی گورنمنٹ نے لگائی ہوئی ہے, تو وہاں پہ جو ادارے موجود ہوتے ہیں روکنے کے لیے, وہ بھٹے والوں سے مل کے تو شاید وہ کچھ ایسا کر لیتے ہیں. میرے علم میں اس طرح سے کوئی زیادہ ڈیٹیل میں بات نہیں میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں, لیکن موجودہ گورنمنٹ نے ایک اسٹیپ لیا ہے ویسا. وہ انہوں نے ہماری بات کو سمجھا ہے اور انہوں نے کہا جی 5 لاکھ روپیہ ایک بھٹا مالک خود سے خرچ کرے, تو 20 لاکھ روپیہ بلا سود قرضہ جو ہے نا وہ گورنمنٹ آف پنجاب ورلڈ بینک کا ایک جو پروگرام ہے گرین اینڈ کلین پنجاب, اس کے تحت دیں گے. کیوں نہیں فائدہ اٹھا رہے اس سے؟ آپ فائدہ اٹھانے کی نہ وجوہات میں کچھ ٹیکنیکل پرابلم ہے, کچھ ڈاکومنٹیشن کا مسئلہ ہے, اور انشاءاللہ آئی ہوپ کہ ہم گورنمنٹ پنجاب یہ بڑی اچھی بات ہے. ساجد رشید صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ ساجد صاحب آپ نے بڑی اچھی بات کی, آپ نے تو ساری بڑی اچھی باتیں کی, لیکن جس طرح سے آپ نے کہا کہ ایسی کوئی لیبارٹری تک ایگزسٹ نہیں کرتی ہے جو فٹنس سرٹیفکیٹ پراپرلی ایشو کرے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جن ہر سال اقدامات کا ذکر کیا جاتا ہے, جو 3 تصویروں کے ساتھ اخبار میں اشتہارات شائع ہوتے ہیں, ان میں جو اقدامات بتائے جاتے ہیں وہ صرف اور صرف پبلک کنزمپشن کے لیے ہوتے ہیں, پریکٹیکلی ان پر کوئی عمل درآمد نہیں ہو رہا ہوتا نا ساجد صاحب؟ نہیں, یہ ابھی تک پریکٹیکلی تو میں نے بتا دیا اس پہ عمل درآمد نہیں ہوا. اور یہ ابھی جو مارکس اور بھٹے کی بات کی ہے, اس میں میں تھوڑا سا ایک چیز اور ایڈ کر دوں کہ اس میں دیکھیں جب گورنمنٹ کوئی انیشیٹو لیتی ہے, اسٹیپ لیتی ہے, تو اس پہ عمل کرتی ہے تو اس کے نتائج بھی آتے ہیں. تو گورنمنٹ نے اس سے بھٹوں والے پہ کیا, اور اس میں پنجاب یونیورسٹی کا بڑا کنٹریبیوشن ہے انوائرمنٹل ڈپارٹمنٹ کے ساتھ. اور اس جو اسٹڈیز میں جو مارکا بتا رہے ہیں, جو رپورٹ ہے, اس میں ہم نے اپنے اسٹوڈنٹس کو اور اپنے جو ایکسپرٹس ہیں انہوں نے اپنی اپینین دی, اور ہم نے تینوں بھٹے جو زگ زیگ ہیں, اولڈ ٹیکنالوجی والے, اور ایک ہم نے اور 2 بھٹوں کے اوپر جو یہ ٹیسٹ ٹرائل ابھی شروع ہے, جس میں ان کے جو کولا ڈالنے کا, جس کو ہم کہتے ہیں کہ کنزمپشن, جو فیول کی کنزمپشن ہے اس کو بڑھانے کے لیے اور ایفیشنسی بڑھانے کے لیے
कोयले के साथ साथ ब्रिकेट फ्यूल को अगर हम यूज करेंगे तो उससे और ज्यादा एनवायरमेंट फ्रेंडली है। उधर भट्टों वालों को भी ये फायदा होगा कि जो इनका कोयला पूरा जलता नहीं है, कच्चा रह जाता है और जो ज्यादा एनवायरमेंट के अंदर काला धुआं पैदा करता है वो बिल्कुल खत्म हो जाएगा और इनको ज्यादा एनर्जी और हीट मिलेगी। इसी तरह जो आपका क्वेश्चन था कि अगर लेबोरेटरीज का बिस्मिल्लाह करें, स्टार्ट तो करें किसी एक से, 2, 4, 5 या जितनी बड़ी ये कंपनीज हैं, मैं ये कह रहा हूँ टोयोटा, सुजुकी और होंडा और उसके साथ साथ और जितनी है वर्कशॉप हैं, ये डेजिग्नेट कर दें और वो वर्कशॉप अगर जाली सर्टिफिकेट दे तो उन वर्कशॉप वालों को 10 लाख रुपए तक जुर्माना यानी आप समझते हैं साजिद साहब के एनवायरनमेंट डिपार्टमेंट और इंडस्ट्रियल डिपार्टमेंट के जो इंस्पेक्टर्स हैं उनके बैंक अकाउंट्स भी चेक होने चाहिए? डेफिनेटली ये खत्म हो जाएंगे इंशाल्लाह, करप्शन का रास्ता ही बंद हो जाएगा। जो मैं आपके चैनल के तवज्जुह से ये बात बताना चाह रहा हूँ, सर क्यों आप उनके बच्चों की रोजी पे लात मार रहे हैं? प्राइवेट सेक्टर को देखिए, बात ये पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर की जब तक पार्टनरशिप नहीं होगी उस वक्त तक एनवायरमेंट ठीक नहीं होगी और ये आपकी करप्शन। साजिद साहब मेरे साथ ही रहिएगा। डॉक्टर नासिर, आपके लिए एक सवाल आया हमारे फेसबुक पेज के ऊपर, आपसे ये पूछा गया है कि पाकिस्तान में हर जगह तो डॉक्टर्स रेडिली अवेलेबल नहीं होते हैं और स्पेशलिस्ट जो हैं उनका मिलना मजीद मुश्किल होता है, अफोर्डेबिलिटी भी एक मसला होती है, तो ऐसी कोई होम मेड रेमेडीज एग्जिस्ट करती हैं जो आप सजेस्ट कर सके, खास तौर पर स्मोक के लिए जो लोग घरों में यूज कर सके, नेचुरली अवेलेबल जो हूँ? उसमें सिंपल सी देखें, जैसे हम बात कर चुके हैं, प्रिवेंशन इज़ बेटर देन क्योर। और गवर्नमेंट के साथ साथ देखें, आप मीडिया मालकान और हमें जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं, हमें लोगों को अवेयर करना चाहिए कि ये प्रिवेंटिव मेजर्स को अडॉप्ट करना चाहिए। तो उसमें सबसे इंपॉर्टेंट वो ये कि एक तो देखें जो बच्चे हैं जो हमारी एक्सेस में दायरे, उनको गैर ज़रूरी बाहर निकलने से रोका जाए। इवन हमारा अपने जो अडल्ट नहीं रुकते थे, तुम्हारे बच्चे कैसे रुकते? जो अडल्ट हैं उनका जितना भी पॉसिबल एक्सपीरियंस, आप सन ग्लासेस, प्रोटेक्टिव गॉगल्स यूज कर सकते हैं, मास्क यूज कर सकते हैं। आप देखें ना, ये तो चीजें प्रिवेंशन में आती हैं। आप फ्रीक्वेंटली अपने आंखों को वॉश कर सकते हैं और इवन टीयर्स, नेचुरल जो ड्रॉप्स हैं जो टी रिप्लेसमेंट के तौर पर यूज होते हैं, वो रेडिली किसी भी जगह से हर स्टोर पे अवेलेबल हैं, उनको आप यूज कर सकते हैं अपनी आंखों। एक दफा मुझे ख्योड़ा की कार में जाने का इत्तेफाक हुआ तो मुझे एक बंदे ने बड़े तयक्कुन के साथ वहां पर बताया कि अगर आप ये बड़ा 1 किलो का पत्थर उससे 820 रुपए का खरीद लेंगे और अपने घर में रख लेंगे, वो खूबसूरत भी लगेगा, उसके अंदर बल्ब भी लगा हुआ है, वो आपके घर से सारी जो एयर के अंदर जर्म्स हैं वो एब्जॉर्ब कर लेगा। इज इट ट्रू? देखें, ये सारी मिथ्स हैं। इसमें कोई प्रूवन 820 जाया हो गए। वो प्रूवन इसका फैक्ट तो देखें, उसको बायोकेमिकल एनालिसिस के बाद किया जा सकता है। लेकिन आपको ये है कि ज़ाहिर है जो हम प्रिवेंटिव मेजर्स हमारे पास हैं उसमें देखें ऐसा कोई हमारा कोई ऐसा कोई इतने बहुत ज़्यादा कोई कास्ट वाला इशू भी बीच में नहीं आता। आपने प्रोटेक्टिव गॉगल्स लगानी है, आंखों को फ्रीक्वेंटली धोना है, मास्क लगाना है। ये जो लोग सेल्फ मेडिकेशन पे चले आते हैं कि वो जो दादी अम्मा के ड्रॉप्स हैं वो तुम डाल लो, वो जो बड़े भाई के ड्रॉप्स हैं वो पड़े में क्या जाना डॉक्टर के पास, उसको आराम आ गया था तुम्हें भी आ जाएगा। यानी मैक्सिमम हद तक अवॉइड किया जाता है डॉक्टर के पास जाना। उसमें देखिए ना, सिंपल सी बात है कि हमने जो इंश्योर करना है, लोगों को जो अवेयर करना है कि जो प्रिवेंटिव मेजर्स हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा अडॉप्ट करना। बाकी एज सच इनका कुछ सिग्निफिकेंट आंख के ऊपर जिस तरह आप ये जो हर्बल प्रेपरेशन जो घर में इस तरह की, उनका कुछ सजेस्टिव कोई एविडेंस नहीं है कि जो आंख के लिए कोई बेनिफिशियल इफेक्ट है। बाकी ज़ाहिर है टी रिप्लेसमेंट के तौर पे आप उनको यूज़ कर सकते हैं। प्याज भी काटे जा सकते हैं। मुझे एक ब्रेक लेनी है नाज़रीन, और जब ब्रेक से वापस आएंगे तो स्मोक के हवाले से अपनी डिस्कशन का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे स्मोक के हवाले से, माहौलियात के हवाले से। अली अमजद साहब, आप क्या समझते हैं कि जो गवर्नमेंट की जानिब से ऐलानात किए जाते हैं स्मोक पर काबू पाने के लिए, जो इंस्पेक्शंस की जाती हैं, आर दे इनफ? जी बिल्कुल इनफ नहीं है। मैं ये कहूँगा कि जो मेजर्स हैं वो कॉस्मेटिक मेजर्स हैं काफ़ी हद तक, क्योंकि अगर ऐसा हो रहा होता तो बतदरीज 2016 से ये कुछ ना कुछ तो कमी आती ना। साजिद साहब कह रहे हैं कि वो मजीद बढ़ता जा रहा है। जी वो बढ़ता जा रहा है और ये बढ़ता ही रहेगा जब तक कि हमें ग्राउंड के ऊपर स्टेप्स नजर नहीं आएंगे। इसमें सबसे एक बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है, हमारे यहाँ जो कि लाहौर एक रेन फॉरेस्ट है, ग्रीनरी काफ़ी है, तो पत्ते गिरते हैं
اور پتوں کو آگ اکٹھا کر کے ان کو جلا دیا جاتا ہے, اور اس کے اوپر جو ہے جو ہمارے اداروں کے لوگ ہیں ان کے اوپر بھی الزامات سوشل میڈیا پہ بھی شو ہوئے ہیں کہ وہ خود آگ لگاتے ہیں تاکہ انہیں وہ اٹھا کے کہیں پھینکنا نہ پڑے. تو گورنمنٹ کو اور لاہور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کو اس حوالے سے میری درخواست ہے کہ وہ ایک مربوط پلان بنائیں جس میں یہ ویسٹ کلیکٹ ہو کے یہ ایک بڑا ریچ نیوٹرینٹ ہوتا ہے اور اس کو کمپوسٹ بنایا جاتا ہے. علی, مجھے کچھ عرصہ فلوریڈا میں رہنے کا موقع ملا, وہاں پر تو انہوں نے اپنے ایک ایک درخت کی جیو ٹیگنگ کی ہوئی ہے. اگر آپ ایک درخت کو کاٹتے ہیں تو ان کے سینٹرل کنٹرول روم میں پتہ چل جاتا ہے کہ آپ نے یہ درخت کاٹا ہے, اور اتنی دیر میں وہاں پر پولیس پہنچ جاتی ہے. وہ لوگ اتنا پیار کرتے ہیں اپنے درختوں سے. جی بالکل. تو اس میں جو ہے وہ پی ایچ اے نے بھی ایک انیشیٹو لیا ہے جو کہ میرے بھی علم میں آیا ہے کہ وہ اس جو ہے ٹیکنالوجی کو پی آئی ٹی بی کے تھرو کر رہے ہیں اور جیو ٹیگنگ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. جتنے بھی نئے درخت لگیں گے ان کے لیے وہ اس پر عمل کر رہے ہیں. مہر عبدالحق صاحب, آپ سیکرٹری جنرل ہیں آل پاکستان بھٹا ایسوسی ایشن کے, آپ پر ایک بھاری ذمہ داری بھی ہے. آپ کے بھٹا مالکان کو جن کو کسی بھی وجہ سے وہ لوگ زگ زیگ ٹیکنالوجی پر نہیں کنورٹ ہو سکے, جو ڈپارٹمنٹس والے ہیں, سرکاری لوگ ہیں, وہ تنگ کرتے ہیں ناجائز؟ سر اصل میں یہ سچ بتاتے ہیں. یہ میں شاید اس کو گلا بھی کہوں محکمے کا کہ اس کی جو پالیسی تھی جو بنائی گئی تھی پچھلے سالوں میں اس کی کنٹینیوٹی نہیں ہے. اس میں جب تک ایک سیکرٹری صاحب یا ڈی جی صاحب یا محکمے کے لوگ اس سبجیکٹ کو سمجھتے ہیں ٹاپک کو تو وہ فوراً چینج ہو کے نیا آ جاتا ہے. تو کنٹینیوٹی رہتی نہیں تو گلا کس کا کریں. جس کو ہم نے مثال کے طور پہ ہماری جب سٹارٹ ان سے ہوا, ڈاکٹر ظفر نصراللہ صاحب سیکرٹری صاحب تھے, تو انہوں نے کہا جی جو بندہ زگ زیگ بھٹا لگا لے گا اس کو کسی این او سی کی ضرورت نہیں ہوگی. ایسوسیشن اس کو ایک لیٹر دے دے گی اور اس کو ویریفائی اتھینٹیکیٹ بھی یونین یعنی ایسوسیشن خود کرے گی, ویریفائی کر لے گی, چیک کر لے گی, تو وہ اس کا سرٹیفکیٹ ہی اس کا این او سی ہوگا. اب کیا ہو رہا ہے, جو بٹے 10-12 ہزار بٹے پنجاب میں پرانے لگے ہیں ان میں سے کسی کا بھی این او سی نہیں ہے, اور جو زگ زیگ کر رہا ہے اس کو جو آگے این او سی مانگنے بڑھ جاتے ہیں. اب بھی میں نے ریسنٹلی ایک میٹنگ ہم نے سیکرٹری صاحب کو یہ ریکویسٹ کی کہ آپ بجائے کہ ان لوگوں کو بہت مشکل بات ہے اور ان کو ایک لمبے پروسیس بتائے جاتے ہیں. ہمارے لوگ ان آرگنائز سیکٹر ہے, نان فارمل لیب فارمل ایریا میں, ہمیں یہ چاہیے کہ ان لوگوں کو جو لوگ اس ٹیکنالوجی میتھڈولوجی کو اپنا رہے ہیں اپنی مدد آپ کے تحت اور اس میں آلودگی کم کرنے پہ اپنا حصہ ڈال رہے ہیں, انوائرمنٹ فرینڈلی ٹیکنالوجی اپنا رہے ہیں, ان کی بلکہ اداروں کو مدد کرنی چاہیے اور اپریسیشن. یہاں تک ڈاکٹر ناصر چودھری, آپ نہ صرف ڈاکٹر بھی ہیں بلکہ آپ کو کلاس روم انوائرمنٹ کا تجربہ بھی ہے, آپ ینگسٹرز کو پڑھاتے بھی ہیں, لیکن یہی ینگسٹرز جب بچے ہوتے ہیں سکولز میں انہیں ایجوکیشن میں ٹینکے توپ تو پڑھائے جاتے ہیں لیکن انہیں اسموگ کے بارے میں, انوائرمنٹ کے بارے میں, پبلک ہیلتھ کے بارے میں نہیں پڑھایا جاتا. آپ سمجھتے ہیں کہ اسکول لیول پر بھی کریکولم میں یہ چیزیں انڈکٹ ہونی چاہیے؟ ڈاکٹر صاحب یہ بڑا پرٹیننٹ کویسچن آپ کا, ریئلی اسٹانش کہ آپ نے بڑا اچھا یہ کویسچن کیا ہے. تو یہ آف کورس اس طرح کی جو وبائی امراض ہیں جو کہ ہمارے جو صحت کے لیے ایک خطرناک جو ہے وہ ایک جو کمپلیکیشن بیماریوں کا سبب یا علامات کا سبب بن سکتی ہیں, ان کو ہم اپنے کریکولم میں بھی تاکہ لوگوں کو اویئر کیا جا سکے. کیونکہ اس میں جس طرح ہم پہلے بات چکے جتنا ہم پریونشن پہ زور دیں گے اتنا ہم اس کے جو ڈینجرس جو ایفیکٹ سے بچا جا سکتا ہے. ایون دیکھیں یہ کوئی سمپل صرف آئیز سے ریلیٹڈ نہیں ہے, جو سانس کی دشواری جو چھوٹے چھوٹے ذرات ہیں. سر میرا وقت ختم ہو گیا, میں ایکسٹریملی سوری ڈاکٹر صاحب, بہت بہت شکریہ. علی امجد آپ کا, مہر عبدالحق صاحب, ساجد رشید صاحب. ناظرین, فیض نے کبھی اسموگ نہیں دیکھی تھی لیکن انہوں نے تب بھی نسخہ ہائے وفا میں لکھا تھا کہ ان دمکتے ہوئے شہروں کی فراوہ مخلوق کیوں فقط مرنے کی حسرت میں جیا کرتی ہے, یہ ہنسی کھیت پھٹا پڑتا ہے جوبن جن کا, کیوں ان میں فقط پھوک اگا کرتی ہے. پروگرام دیکھنے کے لیے شکریہ.